अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हमने अपनी पिछली वीडियो में भारी हरूफ के बारे में पढ़ा था। भारी हरूफ से हमने 2 हरफ़ी, 3 हरफ़ी, 4 हरफ़ी और अल्फाज जो थे वो बनाए थे। आज हम भारी आवाज़ों के हरूफ से जुमले बनाएंगे और उनकी रीडिंग करेंगे। पहले हम भारी हरूफ को दोबारा रिपीट कर लेते हैं कि जब बे और हे को हम मिलाते हैं तो बनता है भे। इसी तरह पे और हे को मिलाएंगे तो बनता है फे। यानी इन आवाज़ों के लिए जब हम हरूफ की अदायगी करेंगे तो ये भारी आवाज़ में बोले जाएंगे। इसी तरह ते और हे को मिलाएंगे तो थे बनता है टे, हे ठे, जीम हे झे, चे हे छे, दाल हे धे, डाल हे ढे, रे हे रह, ड़े हे ड़े, काफ हे कह, गाफ हे घे। अब देखें, इनसे हमने कुछ हरूफ बनाए थे। जैसे कि भे से बनता है भालू, फे फा फूल, थे था थाली, ठे ठा ठंडा, झेझा झंडा, छेछा छतरी, खेखा खिड़की, घेघा घोड़ा। अब हम इनसे जुमले देखेंगे कि कैसे बनते हैं। यहाँ पे भे और अलिफ को जोड़ा गया है। जब भे और अलिफ बनेगा तो इसकी आवाज़ या इसका साउंड बनेगा भ। और हमज़ा और छोटी ए को जब हम मिलाएंगे तो इसका साउंड बनेगा ई। तो भ ई, भे अलिफ भा, हमज़ा छोटी ए ई, भाई। हम इसको भा और ई भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर हम इनके साथ बताएं कि कौन कौन से हरूफ जुड़े हुए हैं तो ये हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा। जैसे भे के साथ क्या है अलिफ और हमज़ा के साथ क्या है छोटी ये, ताकि अगर हम इनकी कल को जोड़ तोड़ करते हैं या तोड़ जोड़ करते हैं तो हमें बहुत आसानी मिलेगी। इसलिए हम इनको इन्हीं तरीक़ाकार से पढ़ेंगे। भे अलिफ भा, हमज़ा छोटी ये ई, भाई, अलिफ मद आ, ये अलिफ या, आया भाई आया। भे अलिफ भा, लाम वाव लू, भा लू, लाम अलिफ ला, ये अलिफ या, लाया, भाई आया भालू लाया। इस तरह आप बच्चों को जोड़ तोड़ के साथ इसकी रीडिंग करवाएं। इस तरह बच्चे बहुत जल्दी उर्दू सीखेंगे और उनको एक ही लाइन में, इस एक ही लाइन में अगर वो जोड़ तोड़ के साथ इनकी रीडिंग करेंगे तो उनको जोड़ तोड़ करने भी आएंगे और तोड़ से जोड़ भी आ जाएंगे। और उसके अलावा जुमला जो है उसकी अदायगी भी वो सीख जाएंगे। अब हम दूसरा जुमला भी देख लेते हैं। फे वाओ फू, जिसको फाओ फो भी हम पढ़ते हैं, फा अ फा भी पढ़ सकते हैं, यानी फा ओ फो, फा अ फा, फू फा। और इसको हम दूसरा तरीकाकार से भी पढ़ सकते हैं। फे वाओ फू, फे अलिफ फा, फुफ्फा, फे वाओ फू, फे छोटी ये फी, फुफ्फी, फुफ्फा, फुफ्फी। अलिफ मद आ, हमज़ा बड़ी ये ए, आए, फुफ्फा, फुफ्फी, आए। फे लाम फल, लाम अलिफ ला, हमज़ा बड़ी ये ए, लाए, फुफ्फा, फुफ्फी, आए, फल लाए। अब हमारा तीसरा जुमला है। यहाँ पे हे की आधी शक्ल है और साथ अलिफ है, तो हे अलिफ हा, थे के साथ छोटी ये है तो थे छोटी ये थी, हा थी, काफ वाओ को, हाथी को। अब यहाँ पे बाज़ बच्चे हैं जिनको समझ नहीं आएगा कि ते को थे पढ़ना है या यहाँ पे है पहले। तो हमेशा
جو ہے آپ نے ان کو الگ الگ حروف کے حساب سے ہی ریڈنگ کروانی ہے. مطلب آپ اگر ان کو بتائیں گے کہ پے اور تھے رے پتھر، تو ان کے لیے ایزی رہے گا. پے تھے رے پتھر. میم تے مت، میم الف ما رے واو رو مارو. ہاتھی کو پتھر مت مارو. اس کے بعد ہے ہمارا اگلا جملہ. اب یہاں پہ چے اور ہے کو ملایا ہے تو بنا چھے. چھے کو تے کے ساتھ ملائیں گے یعنی چھے تے چھت. پے رے پر چھت پر. چھت پر. جھے نون جھن، ڈے الف ڈا جھنڈا. لام گاف الف گا لگا، حمزہ واؤ لگاؤ. چھت پر جھنڈا لگاؤ. اسی طرح ہم مختلف حروف کو جوڑ کے جملے بنائیں گے. ان جملوں کی جوڑ توڑ کے ساتھ ریڈنگ کریں گے تو ہمیں اردو بہت جلدی لکھنی اور پڑھنی آ جائے گی. تو لہٰذا بچوں آپ بھی گھر پہ اس کی جو ہے مشق کریں. اس کے علاوہ بھی بہت سی ایسی بکس مل جاتی ہیں بازار سے جن میں اس طرح کی بہت سی ایکسرسائز موجود ہوتی ہیں. ابھی جیسے میرے پاس ایک اور بک ہے جس میں ہے بھے بھا بھیڑ، تھے تھا تھالی. اب یہاں پہ ان الفاظ کا توڑ بھی دیا گیا ہے کہ بھیڑ کے لفظ میں کیا کیا آ رہا ہے، جیسے بے، ہے، چھوٹی یہ، اڑے. تو جب ہم ان حروف کو ملا کے لکھیں گے، جوڑ کے لکھیں گے تو ہمارے پاس بنے گا بھیڑ. اور جب ہم اس کا توڑ کریں گے تو یہ چار حروف جو ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں گے. اسی طرح تھے ہے، تھے سے بنتا ہے تھالی. اب تھالی کا توڑ ہم دیکھیں گے تو تے، ہے، الف، لام اور چھوٹی یہ. تو جب ہم ان کو ملائیں گے تو بنے گا تھالی، اور توڑ کریں گے تو ہمارے پاس یہ 5 حروف آئیں گے. تو بچوں اس طرح آپ گھر پہ مختلف قسم کے الفاظ جو ہیں ان کی ریڈنگ کریں، ان کے جوڑ توڑ کریں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.